अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा ऐसे ही खुश रखे। मैं हूँ मोहम्मद कैफ अतहर और आप देख रहे हैं कैफ अतहर रिएक्ट्स। आपको एक बार फिर से हमारे चैनल में खुश आमदीद है, इस्तकबाल है, वेलकम है। आज मैं मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के बयान को रिएक्शन देने वाला हूँ और ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। और ये वीडियो ज़्यादा दिनों का नहीं है, तकरीबन 13 जुलाई का ये वीडियो है। बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, जिसमें मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने गुजरे हुए दिनों को याद किया है। जब वो जेल से रहा हुए थे उस वक्त क्या क्या मामलात हुए थे, उन सारी चीज़ों को मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने बयान फरमाया है। आपको बखूबी इल्म होगा कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब कुछ महीनों पहले ही जेल से रहा हुए हैं। उनके साथ क्या क्या मामलात हुए थे, कुछ बयान मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने बताया है इसमें, और बहुत ही अमेजिंग ये वीडियो होने वाला है। तो मेरी गुजारिश आपसे ये है कि आप वीडियो को आखिर तक देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो दूसरों को भी शेयर करें, और छोटी सी गुजारिश मेरी ये है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फख्र करो, चोरी पे नहीं बुलाया गया, अपने नबी के नाम पर बुलाया गया है। क्या कहने, किस बात का डर है? इसीलिए मैंने कैद खाने में अंदर बैठ करके एक कलाम लिखा था जिसका ये शेर था, फख्र है इस बात पर कैदी बना हो उस नाम पर। फख्र है इस बात पर कैदी बना उस नाम पर, ये तो है सुन्नत बिलाली बन गई किस्मत मेरी। ये तो है सुन्नत बिलाली बन गई किस्मत मेरी। बेड़ियां हाथ में क्या गर्दन में भी डाल दो आप, है उन्हीं के नाम का सब जिंदगी और मौत मेरी। इसलिए करता है झूम कर सलमान अब, कैद थी ना जेल था, जेल थी ना कैद थी, बढ़नी थी बस इज्जत मेरी। ये एक रिहर्सल था, कैद थी ना जेल थी, बढ़नी थी बस इज्जत मेरी। अल्लाह करीम किस रास्ते से गुजारता है और कहां तक पहुंच जाता। हम तफसीर पढ़ते थे कुरान अजीम में, सूरह यूसुफ को सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने कुएं में डाला था, लेकिन अल्लाह करीम ने इंतजाम फरमाया, वो निकाले गए, बाजारे मिस्र में बेचे गए, फिर जेल भी गए। तकरीबन 10 साल से ज्यादा जेल काटी बगैर किसी गुनाह के, बगैर किसी जुर्म के। सबर आसान नहीं होता मेरे अजीजों, जेल के अंदर एक दिन जो साल भर के बराबर लगता है। उस नबी को याद करके बाहर रह करके वो फील नहीं कर सकते थे कि कैसा कैद काटा होगा बगैर जुर्म के। और उसके बाद वापस आते ही रब तबारक व तआला ने उनको वजीर आजम की कुर्सी पर बिठा दिया। जेल से निकले सीधे बादशाह के वजीर आजम की कुर्सी पर। ये मरहले होते हैं। रब तबारक व तआला फरमाता है वकज़ालिक मक्कन्ना लियूसुफ फिल अर्द, इसी तरह से हमने जमीन में यूसुफ को तक़वियत दी, करार दिया। ये रब के फैसले हैं। इसीलिए मैं कहता हूं मुझे जरा बराबर भी आर और ऐब महसूस नहीं होता। जेल में जाकर के आने वाला मुंह छुपाकर घूमता है, वो डर डर करके घूमता है, इज्जत चली गई, जेल चले गए थे। कसम रब्बे जुल जलाल की एक दिन भी ऐसा ख्याल नहीं आया, एक दिन भी ऐसा ख्याल नहीं आया। बल्कि मैं दुनिया को ये दिखाता हूं ये दीवानों का हुजूम क्यों है। आज दुनिया सेलिब्रिटीज को देखने के लिए भीड़ लगाती है, और ये दीवानी उम्मत है मुस्तफा के कैदी को देखने के लिए भीड़ लगाती है। मिजाज कुछ और है, उम्मत का मिजाज कुछ और है। इसलिए बात मैं हमेशा कहता हूं, उनकी बात करो, हर दिल पे राज करो। इस उम्मत का मिजाज अलग है। यहां सिर्फ चमकने वाले चेहरे और लाली पाउडर के दीवाने ही नहीं मिलते। हो सकता है हमारे जवान थोड़े इंटरटेनमेंट के चक्कर में ग्लिमर की दुनिया के पीछे भाग जाते होंगे, लेकिन इनका दिल चीर करके देखो
تو اس گلیمر کو یہ کسی نہ کسی دن لات مارتے ہیں اور پھر یہ کہتے ہیں اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور بس اس ایمان کی بقا میں چاہتا ہوں میرے عزیزوں، تمہارے سینے میں یہ دھڑکن باقی رہے، یہ عشق مصطفیٰ کی لو جلتی رہے اور تمہاری زندگی اسی طرح برقرار رہے گی۔ ہزار میٹنگیں کرنے دو خفیہ طریقے سے تمہیں مٹانے کے لیے، اسلام کو ختم کرنے کے لیے بڑے بڑے منصوبے بنانے دو، تنظیمیں بنانے دو، ساری تیاریاں کر لینے دو، ہتھیار خرید لینے دو، سب چیزیں ہو جانے دو، لیکن ایک بات یاد رکھنا، عشق مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی گرمی رائی کے دانے کے برابر بھی تمہارے سینوں کے اندر موجود ہوگی تو ساری دنیا کی طاقت مل کر کے بھی تمہارا چہرہ دیکھنے کی ہمت نہیں کر سکے گی، کیا کہنے زندہ باد، تاب نہیں لا سکے گی۔ اسی لیے تو اقبال نے کہا تھا ٹل نہ سکتے تھے جنگ میں اگر اڑ جاتے تھے، پاؤں شیروں کے بھی میدان سے اکھڑ جاتے تھے، حق سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے، ارے تیغ کیا چیز ہے ہم توپ سے بھی لڑ جاتے تھے۔ یہ ہمارے آبا و اجداد کا شیوا رہا ہے، ہمارے بزرگوں کی جو اسلاف کا طریقہ کار رہا ہے وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ آپ کو میں میری پوری تقریریں چھان بین کر کے نکال لوں، ویسے تو آپ سے زیادہ تو گجرات والوں نے نکالا ہے، میرے خیال سے روزانہ صبح سے شام تک تقریری سنتے تھے، ہماری سنتے سنتے نکالے اس میں سے کچھ تو نکالے، نکالتے رہے۔ بہرحال میں ایک بات بتاؤں، پوری تقریروں میں میرے کہیں پر بھی بتاؤ کیا میں نے تمہیں نیزہ، بندوق، بارود، بم، یہ ساری چیزیں ہتھیار جمع کرنے کے لیے کبھی ایک بار بھی کہا؟ لا کر کے دکھاؤ۔ اس لیے کہ ہم اس غریب نواز کے غلاموں میں سے ہیں جو ہندوستان آئے تھے تو گدڑی پہن کر کے آئے تھے اور آج لاکھوں دلوں پر راج کرتے ہیں۔ وہ کون سا توپ لے کر کے آئے تھے، کون سے بندوقیں اٹھا کر کے آئے تھے؟ ہاں اس زمانے میں اور بھی بادشاہ آئے تھے، شہاب الدین غوری شکست کھا کر کے واپس جا رہا تھا، غریب نواز سے ملاقات ہو گئی تھی، 8 فقیروں کی جماعت آ رہی تھی، اس نے پوچھا کہ کہاں جا رہے ہیں؟ بابا نے کہا ہندوستان فتح کرنے جا رہے ہیں۔ جو راجے مہاراجوں سے لڑ کر کے واپس جا رہا تھا شکست کھا کر کے، وہ 8 فقیروں کی جماعت کو دیکھ کر کہنے لگا کہ آپ کے پاس کیا ہے جو آپ ملک ہند کی فتح کی بات کر رہے ہو؟ سرکار غریب نواز نے فرمایا تم میں ہم میں فرق یہ ہے تم ہتھیاروں پہ بھروسہ کرتے ہو، ہم اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھتے ہیں۔ میں آپ کو بھی یہی کہتا ہوں، میں نے اپنی تقریروں میں کہیں کوئی چیز جمع کرنے کے لیے نہیں کہا رہے میاں بلیڈ بھی رکھو گے تو آتنکوادی کہلائے، ہمارا تو حال یہی ہے، ہر پلاسٹک کی چاقو بھی رکھو گے تو کل نیوز میں آ جائے گا، کل خبر بن جائے گی کہ تمہارے پاس فلاں فلاں چیزیں تھی۔ میں ان تمام باتوں کی طرف نہیں تمہیں لے جانا چاہتا، بس ایک بات ہے جو تمہیں زمین سے اٹھا کر آسمان تک لے جاتی ہے، وہ بات کیا ہے؟ کہ محمد سے وفا تو نے، کہ محمد سے وفا تو نے، تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا؟ لوح و قلم تیرے۔ اہل بیت اطہار کی بات ہے یہاں پر آج میں آپ کے سامنے بتاؤں، یہ آپ کا جلسہ جو ہر سال محرم الحرام میں فضائل اہل بیت پر کیا جاتا ہے، کون ہے وہ اہل بیت؟ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وہ گھرانہ جن کی عظمت کی آج ہم قسمیں اٹھاتے ہیں، جن کی پاکی اور بزرگی کی باتیں آج ہم کرتے ہیں، لیکن کیا کبھی آپ نے یہ دیکھا کہ ان کی قربانیاں کتنی؟ اہل بیت میں سے مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم شہید ہیں، بڑے بیٹے امام حسن شہید ہیں، دوسرے بیٹے امام حسین شہید ہیں، نیچے نسل میں آؤ زید ابن علی شہید ہیں، سب ظلمن شہید کیے ہوئے لوگ ہیں۔ اہل بیت کا پورا گھرانہ اسلام کے لیے قربان ہوا ہے۔ اہل بیت کا تذکرہ کرنے سے پہلے ہوش و حواس کے ساتھ آپ سے میں کہنا چاہتا ہوں، دل میں اگر ہمت ہے
जिगर है तो ये सुनो और उनका नाम लो, वरना बुज़दिलों को ये ज़ेब नहीं देता करबला की दास्तान सुनना और सुनाना। बुज़दिलों का शिवा नहीं है ये। करबला रोने धोने और मातम करने के लिए नहीं सुनाए जाते। करबला इसलिए सुनाए जाते हैं कि बुझे हुए दिलों में ईमान ताजा हो जाए, 80 साल का बूढ़ा 25 साल का जवान लगने लगे, उसके अंदर जज्बा हो हक के साथ खड़े होने का और बातिल से डटकर मुकाबला करने का। यही अहले बैत अताहार का मैसेज है हर जमाने में। मेरे अजीजों, मैं चंद मिसालें आपको दूं। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जुल्मन शहीद किया गया कि नहीं? मस्जिद में शहीद किया गया। आपके बड़े बेटे सैयदना इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु किस बात पर? खिताबत मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने फरमाया, ये वीडियो तो बहुत छोटा था लेकिन लोगों के लिए पैगाम बहुत बड़ा था। और हकीकत तो यही है कि अगर हमारे जिस्म में रूह बाकी है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े बाकी है। बहुत बड़ा पैगाम। हमारी गुजारिश आपसे ये है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो दूसरों को भी शेयर करें, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नए सेशन के साथ। अल्लाह हाफिज़।